बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर शख्स ये चाहता है कि उसके रिज़्क़ और दौलत में इजाफा हो, और आज के महंगाई के दौर में तो अमीर और गरीब सब परेशान हैं। आज की इस वीडियो में आपको 10 ऐसे अमाल बताए जाएंगे जिनसे रिज़्क़ में और मालो दौलत में बेपना इजाफा होता है। रिज़्क़ किसे कहते हैं और रिज़्क़ का मतलब क्या है? हमारे यहाँ रिज़्क़ को पैसा या खाने पीने की अशिया ही समझा जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। रिज़्क़ कहते हैं अता को, यानी हर वो नेमत जो अल्लाह ताला की तरफ से अता की गई है वो रिज़्क़ कहलाती है। जैसे वक्त है, दौलत है, खाने पीने की अशिया हैं, औलाद है, इज्जत है, ताकत है और तरह तरह की नेमतें हैं जिनसे इंसान फायदा उठा सकता हो, वो सब रिज़्क़ में शामिल होती हैं। वो कौन से ऐसे काम हैं कि जिनको करने से इंसान के रिज़्क़ में इजाफा और बरकत होती है? पहला काम तौबा व इस्तग़फ़ार करना। कुरान करीम में कई मुकामात पर तौबा व इस्तग़फ़ार के जरिए रिज़्क़ में बरकत और दौलत में फरावानी का जिक्र है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये इरशाद फरमाया है कि जो शख्स बकसरत इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसे हर गम से निजात देते हैं और हर तंगी से कुशादगी अनायत फरमाते हैं, और ऐसी राहों से रिज़्क़ अता फरमाते हैं जिनका उसके जहन में ख्याल तक नहीं होता। इसलिए जो शख्स भी तौबा व इस्तग़फ़ार करता रहता है, अपने गुनाहों की माफ़ी अल्लाह ताला से मांगता रहता है, तो उसके रिज़्क़ और माल में इजाफा होता है। दूसरा काम हस्बे तौफीक सदका व खैरात करना। कसरत रिज़्क़ के असबाब में से एक सबब हस्बे तौफीक और हस्बे हैसियत सदका व खैरात करना भी है। कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, जिसका मफ़हूम है और जो कुछ भी तुम खर्च करोगे उसका अजर उसके पीछे आएगा, और अल्लाह ताला बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। इसलिए जो शख्स भी अल्लाह की राह में खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसे बढ़ा चढ़ा कर देते हैं। एक मुकाम पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्ने आदम खर्च कर, मैं तेरे ऊपर खर्च करूंगा। इसलिए जो इंसान भी अल्लाह ताला की राह में खर्च करता है तो अल्लाह ताला उस पर खर्च करते हैं, यानी अल्लाह ताला उसे मालो दौलत और रिज़्क़ से नवाजते हैं। तीसरा काम पाक दामनी के लिए शादी करना। रिज़्क़ को बढ़ाने के असबाब में से एक सबब है कि पाक दामनी के लिए शादी करना। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, तुम में से जो मर्द व औरत बेनिकाह हों उनका निकाह कर दो, और अपने नेक गुलाम और लौंडियों का भी निकाह कर दो। अगर वो मुफलिस भी हों, यानी तंग दस्त हों और गरीब हों, तो अल्लाह ताला उन्हें अपने फजल से गनी कर देगा। गनी का मतलब होता है कि अल्लाह ताला उन्हें मालदार बना देगा। इसलिए गुर्बत और तंगदस्ती निकाह में माने नहीं होनी चाहिए। मुमकिन है कि निकाह के बाद अल्लाह ताला उनकी तंगदस्ती, मुफलिसी और गरीबी को अपने फजल से इमारत और गिना में बदल दे। एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 लोगों की अल्लाह ताला जरूर मदद फरमाते हैं। उनमें से एक शख्स वो भी है जो अपने दामन को पाक रखने के लिए निकाह कर लेता है। तो जब इंसान अपने दामन को पाक रखने के लिए निकाह करेगा तो अल्लाह ताला उस इंसान की जरूर मदद फरमाएंगे, और जब अल्लाह पाक अपने बंदे की मदद फरमाते हैं तो वह बंदा किसी का मोहताज नहीं रहता। चौथा काम अल्लाह ताला की जात पर तवक्कल करना है। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जो अल्लाह पर भरोसा करेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए काफी हो जाएंगे। इस आयत में अल्लाह पाक ने ये इरशाद फरमाया कि जो शख्स भी अल्लाह पर भरोसा करता है, तवक्कुल करता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए काफी हो जाते हैं, यानी अल्लाह पाक उसके हर काम में उसके लिए काफी हो जाएंगे। और जब अल्लाह ताला अपने बंदे की किफायत करेंगे तो वह बंदा कभी किसी का मोहताज नहीं रहेगा। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम हुस्न खूबी के साथ अल्लाह पर तवक्कल करो तो तुम्हें इस तरह रिज़्क़ दिया जाएगा जिस तरह परिंदों को रिज़्क़ दिया जाता है। वो सुबह के वक्त खाली पेट जाते हैं और शाम को पेट भर कर लौटते हैं। तवक्कल का हरगिज़ ये मकसद नहीं होता कि इंसान अल्लाह पर तवक्कल करके खुद घर बैठ जाए और ये समझे कि अब मुझे रिज़्क़ मिलेगा। ऐसा नहीं है। इंसान को तमाम कोशिशें नहीं छोड़नी चाहिए, कमाई के रास्ते तर्क नहीं करने चाहिए, बल्कि उनको इख्तियार करना चाहिए। परिंदों की मिसाल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से दी है कि वो अल्लाह पर तवक्कल तो रखते हैं, लेकिन सुबह सवेरे वो अपना घोंसला छोड़कर रिज़्क़ की तलाश में निकलते हैं, और यही उनकी कोशिश होती है। ये बात इंसान को भी समझनी चाहिए कि तवक्कल अल्लाह के साथ वो रिज़्क़ को कमाने के लिए लगा रहे। पांचवा काम तकवा इख्तियार करना। तकवा भी उन कामों में से है कि जिनकी वजह से इंसान के रिज़्क़ में बरकत होती है।
قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جو اللہ سے ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے راہ نکال دیں گے اور اس کو وہاں سے رزق دیں گے جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے چاہیے کہ انسان اللہ کے خوف کے سبب گناہوں کو چھوڑ دے اور نیکی کے کاموں میں مشغول ہو جائے تو اس کو وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ چھٹا کام اللہ کا شکر ادا کرنا۔ رزق بڑھانے والے کاموں میں ایک کام اللہ کی حمد و ثنا اور اس کا شکر بجا لانا بھی ہے، کیونکہ اس سے بھی رزق میں کشادگی اور برکت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، جس کا ترجمہ ہے اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ اس آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شکر ادا کرنے سے نعمت اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ شکر ادا کرنے کے مختلف طریقے ہیں۔ شکر زبان سے بھی کیا جاتا ہے اور اعمال سے بھی کیا جاتا ہے۔ شکر کا ایک بہترین طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ نعمتیں انسان کو دی ہیں ان کا استعمال اسلامی طریقے سے کیا جائے۔ ساتواں کام صلہ رحمی کرنا۔ صلہ رحمی کہتے ہیں کہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور کریم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جسے وسعت رزق یعنی رزق میں کشادگی اور لمبی عمر کی خواہش ہو تو اسے چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے۔ رشتہ داروں سے حسن سلوک کا مفہوم یہ ہے کہ حسب گنجائش رشتہ داروں کے ساتھ خیر خواہی کی جائے اور بھلائی کا معاملہ کیا جائے، اور اگر کچھ غریب رشتہ دار موجود ہوں تو ان کی مدد کی جائے اور اپنے تمام رشتہ داروں کو شرارت اور فتنوں سے محفوظ رکھا جائے۔ تو جب انسان یہ سب کام اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کرنے والا بن جاتا ہے، یعنی ان کے ساتھ حسن سلوک اور اچھا برتاؤ کرنے والا بن جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ کرتے ہیں۔ آٹھواں کام صبح سویرے رزق کی تلاش میں نکلنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے رزق کی تلاش اور حلال کمائی کے لیے صبح سویرے ہی چلے جایا کرو، کیونکہ اس وقت کاموں میں برکت اور کشادگی ہوتی ہے۔ یعنی صبح سویرے رزق کی تلاش میں نکلنے سے بھی رزق میں برکت پیدا ہوتی ہے، اور نبی کریم نے اپنی امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت کی دعا فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ میری امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما۔ تو اس لیے جو لوگ بھی یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم کام تو کرتے ہیں لیکن ہمارے کاروبار میں برکت نہیں ہے، تو وہ صبح سویرے اپنے کاروبار اور اپنے کام کے لیے نکلا کریں، تو انشاءاللہ ان کے کاروبار اور ان کی کمائی میں برکت ہوگی۔ نواں کام گناہوں کو چھوڑ دینا۔ گناہوں کا انسان کی زندگی پر بہت برا اثر پڑتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے نیکی اور گناہوں کے بارے میں فرمایا ہے، گناہوں کا اثر انسان کے ظاہر اور باطن پر ہوتا ہے، اور فرمایا کہ نیکی سے دل میں نور، چہرے پر خوبصورتی، بدن میں قوت، رزق میں وسعت اور مخلوق کے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے، جبکہ گناہوں سے دل میں تاریکی، چہرے پر بدصورتی، بدن میں کمزوری، رزق میں تنگی اور دلوں میں نفرت پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے انسان اگر یہ بات جانتا ہے کہ وہ کوئی گناہ اپنی زندگی میں کر رہا ہے تو اس گناہ کو چھوڑ دے، کیونکہ اس گناہ کی نحوست ایسی ہے کہ اس کے رزق میں تنگی آ جائے گی۔ 10واں کام لگاتار حج و عمرہ ادا کرنا۔ کثرت رزق کے اسباب میں سے ایک سبب لگاتار حج و عمرہ کرنا بھی ہے۔ جو شخص صاحب استطاعت ہو یعنی مال و دولت والا ہو، جو حج و عمرہ آسانی کے ساتھ کر سکتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ لگاتار حج و عمرہ کرتا رہے۔ جو شخص لگاتار حج و عمرہ کرتا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں اور اس کے رزق میں برکت عطا فرماتے ہیں۔ محترم ناظرین، یہ ہیں وہ 10 کام جن کے کرنے اور اپنانے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو جو بھی انسان ان 10 کاموں کو کرنے والا بن جاتا ہے، اس کو عطا کی جانے والی تمام نعمتوں میں برکت پیدا ہو جاتی ہے اور نعمتوں میں اضافہ بھی ہوتا ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں ان 10 اعمال پر عمل کرنے والا بنائے اور ہمارے رزق میں بے پناہ خیر و برکت اور کشادگی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔